कि हमारे पास जैसा कि मैंने कल की तकरीर में अभी रिपेयर किया था कि दौरान हयात आइमा अलैहिस्सलाम ऐसा नहीं है हमारे पास कि तफासीर नहीं है, तफासीर अपनी जगह मौजूद है, लेकिन हर तफसीर का माकज या सोर्स मासूम। लेकिन जब हदीस के इल्म की बात आई तो मैंने ये अर्ज किया था कि ये वो इल्म है कि जिस इल्म पर नाज करते हैं खा वो कुलैनी हो या वो सदूक हो या वो मुफीद हो या वो सैयद रजी हो या मुर्तदा आलमुल हुदा हो या शेखुल ताइफा दूसरी हो, सब के सब फकत इसलिए कि ये वो जमाना है कि जब हदीस में जाल पैदा हो रहा था, इसको आप यानी ये कहें कि वज़ हदीस, हदीसों को बाकायदा बनाया जा रहा था मुसलसल, यानी एक पूरा इंस्टीट्यूशन कायम किया गया कि जिसने इस मरकज इस्मत इफ्फत तहारत को सैबोटैज किया और इनके मुकाबले में इस बात को फरोग दिया गया कि जिस हद तक मुमकिन हो सके और जिस कदर मुमकिन हो सके अहादीस को वज़ा किया जाए ताकि इनका असर नुफूज जो जमाने पर है वो कम होता जाए। ये तारीखी हकीकत है, हम लारे के इससे इनकार को नहीं कर सकते। ऐसे मौके पर जहां हमारे पास इल्म तफसीर पहुंच रहा था वहां पर इल्म हदीस भी एक मुहकम तरीके से पहुंचा। फिर यही नहीं, हमारे पास इल्म तफसीर के ताल्लुक से एक बात और मैं अर्ज करता चलूं, वो ये कि इल्म तफसीर का मतलब ये नहीं है हमारे पास कि कुरान की एक आयत उठाई और आपने तफसीर शुरू कर दी, ऐसा नहीं है। यानी अगर आप मुकदमा कुरान उठा के देखें और खास तौर पर अपने मकतबे फिक्र में तो आप ये महसूस करेंगे कि उलमा ने यह कहा है 70 उलूम पर जब तक निगाह ना हो, ये गिनती या ये अदद ऐसा नहीं है कि फकत इसको एक इंफिनिटी के तहत कायम कर दिया जाए, ऐसा नहीं है, बल्कि बाकायदा 70 उलूम पर जब तक निगाह ना हो ऐसा शख्स तफसीर कर ही नहीं सकता। 70 उलूम, अब इसमें अगर आप उसे कहें उलूम की तरतीब बताएं तो अगर उसमें मैं अगर बताने पे आ जाऊं तो ये वक्त खत्म हो जाए, मगर सिर्फ ये बताऊं आपको इसका इहाता इस तरह से करो जैसे समावात अर्ज होते हैं ना, बाएने ही वही कैफियत इन उलूम की है कि ऐसा नहीं कि तफसीर करने वाला सिर्फ फिकह से वाकिफ हो, नहीं तिब से भी वाकिफ हो, इल्मे हयात को भी जानता हो, फलकियात से भी वाकिफ हो, इल्मे तबकातुल अर्ज भी रखता हो, इल्मे तबकातुल फिजा पर भी नजर हो। ये एक तफसीर करने के लिए कुरान क्यों, इसलिए कि ऐसे कौल की तफसीर की जा रही है कि जिसमें रथ वो याद सब मौजूद है, हाता करने के लिए मिन जुमला 70 उलूम का तस्करा किया गया और यह कहा गया कि जब तक इन पर निगाह ना हो उस वक्त तक मुमकिन ही नहीं है, मुमकिन ही नहीं है। तो जब मैं यह अर्ज करता हूं कि हमारे यहां कड़ी शराइत है इल्म तफसीर के ताल्लुक से तो गलत नहीं कहता, सख्त शराइत, सख्त यानी साहिब मजमाउल बयान अबू जाफर मोहम्मद तिब्रिसी जिनका सने वफात 540 हिजरी है, उनको ये कहना पड़ा, लाजिम हुआ उनके लिए कि वो ये कहें कि तफसीर मजमाउल बयान वो के मुझसे या मेरे नाम से मंसूब है, मगर इसकी असल पर अगर कोई निगाह डाले तो उसके लिए ये बात जानना जरूरी है कि मैं मुस्तकिलन मुतलकन मुतासिर हूं शेखुल ताइफा अबू जाफर मोहम्मद इब्न
हसन तूसी जिनका सन वफा 460 हिजरी है। अत्तिबियान फी तफसीर कुरान तूसी। अगर ये इतना आसान होता तो आज तक हमारे पास तफासीर इसी तरह से लिखी जाती, मगर इतना मुश्किल फन है फन तफसीर, ये इम्कान नहीं, आप यानी आपके इम्कान से मावरा फिल्म ऐसा कि जिसको अगर दोहरा लिया ही जाए तो उसमें नजात है। तो अगर दोहरा लीजिए, पढ़ लीजिए, बड़े से बड़ा तर्जमा करने वाला, बड़े से बड़ा मुफस्सिर आज भी अपने हाशिए को खत्म करता है वल्लाहु आलमु बिस्सवाब। यानी वो ये नहीं कहता कि मैं हतमन कह रहा हूं, ये इसका इल्म तो खुदा के पास है और हम साहिबुर राय नहीं है उसके सामने, उसका इल्म हतमी है। जहां इल्म का आलम ये हो, वहां अगर मैं मुल्क के ताल्लुक से या सूरह मुल्क के ताल्लुक से कहूं कि मैं उसकी तफसीर बयान कर रहा हूं तो गलत होगा। दो दिन के बाद मैं आपको यहां तक बुला रहा हूं कम से कम, इसीलिए एहतियात का नतीजा है वो लफ्ज मतालिब, एक एहतियात है। और वो एहतियात किससे, किससे एहतियात कर रहा हूं? आपकी कड़ी निगाह से नहीं, रोजे महशर से। पेशे निगाह रोजे महशर है कि तुम क्या, तुम्हारी हिसाब क्या, तुम्हारी औकात क्या, तुम्हारा मर्तबा क्या, तुम्हारा दर्जा क्या, और उस पर ये सिर्फ खुदा शाहिद है इससे बचने के, वरना सस्ती शोहरत किसे मंजूर नहीं आज के जमाने में। देखिए ना, मुल्क को देखिए और हालात को देखिए और बदलते हुए सियासी मौसम को देखिए कि कहां का इंसान कहां पहुंच रहा है। तो एक अजीब गरीब कह, इसमें ये सस्ती शोहरत मैं इसे इस काबिल ही नहीं समझता हूं। कुरान के ताल्लुक से जाहिर है कि इसकी जरूरत भी क्या है, जहां पर आपकी पुष्ट बना खुद मासूम बन जाए, जहां आपके पीछे खुद मासूम खड़ा हो जाए और वो ये कहे कि तुम्हें घबराहट किस बात की है, हम हैं ना तुम्हारे साथ, तो सिर्फ ये कहे कि ये इंसान जी रहा है कि तफसीर कर रहा हूं, बजाय इसके कि ये कहे कि माकस मेरा, मजदर मेरा, मदरक मेरा, माहा मेरा, मल्जा मेरा, मम्पा मेरा, सरकश्मा मेरा मासूम है, इससे बहुत और फजीलत क्या हो सकती है। तो अब जब सूरह मुल्क को मैंने अपने पेश नजर रखा इस साल, तो मैंने खास तौर पर वो सूरह के जो उसकी हिकमत व हाकिमियत, जो उसकी मंशा व मशीयत का इहाता कर रहा है, उस ताल्लुक से क्या किसी फर्द वाहिद की मजाल हो सकती है कि वो ये कहे कि मैं सूरह मुल्क के मुताल्लिक आपके खिदमत में तफसील पेश करूंगा? मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं है। जो कौम अभी ये तय न कर सके कि आयतुल कुर्सी की कुल यानी अगर माहियत या उसका हजम या उसकी टोटैलिटी क्या है, उससे क्या समझ की जा सकती है कि वो सूरह मुल्क के मुताल्लिक तफसील और सूरह मुल्क के मुताल्लिक तफसील बयान कर सके, जबकि कहने वाला कह रहा है कि तुम्हारे लिए तो फकत इस तरह से पढ़ना ही काफी है कि तुम उसकी जात को बाबरकत करार दो। तबारक अल्लज़ी, बाबरकत है। और अजीब बात है, मुफस्सरीन ने इस लफ्ज तबारक का माकस तलाश किया है लफ्ज बरका। कुरान मजीद के पढ़ने वाले यहां नशीब फरमा है बरका। बरका अरबी जबान में एक ऐसे मकाम को कहते हैं जहां सारा पानी आके जमा हो जाए, यानी जिसको आप सखीर आब कहते हैं, उससे एक लफ्ज आया, वो आया तबारक। मुबारक है वो जबान, साहिब बरकत है वो जबान, कि जो ये अपने मुताल्लिक खुद इस तरह से ऐलान कर रही है कि
यदहिल मुल्क, उसके दस्ते कुदरत में मुल्क है। इस लफ्ज़े यद ने इतना हैरान किया है मुसलमानों को कि जब अकलें मजबूर हो गई तो इस यद का तर्जमा कुदरत न कर सके, यद को यद ही रहने दिया, पूरा स्कूल बन गया। उन्होंने कहा कि नहीं, हमारी मजाल नहीं कि हम कुरान के ताल्लुक से और खासतौर पर जब यद का लफ्ज आ जाए और ये मंसूब हो जाए अल्लाह से, तो हमारी मजाल नहीं है कि हम इसका तर्जुमा कुछ कर सके सिवा इसके कल्याण के हाथ। अब इसे आप माकूलियत कहिए या ना माकूलियत कहिए, मगर इसमें एक बात को तय है, एक बात को तय है, ये सूरत हाल कहां पैदा होती है? ये सूरत हाल वहां पैदा होती है जहां आपका गाइड ना हो, जहां बताने वाला ना हो, वहां पर ये मामलात आपके सामने इस तरह से आते हैं कि अब यज्ञ का तर्जमा हम यज्ञ ही करेंगे, कुदरत नहीं करेंगे। भाई यदे हिल मुल्क आसान है तर्जमा, उसके हाथ मुल्क, लेकिन उलमा ने कहा कि नहीं, दस्ते कुदरत उसकी किबरियाई को बतलाने के लिए इससे बेहतर ज़बाने उर्दू या लुग़ते उर्दू में कोई आप लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं कर सकते या कोई तरकीब इस्तेमाल नहीं कर सकते सिवा इसके कि आप ये कहें दस्ते कुदरत वहुआ अल्लाह कुल शय कदीर। और इसकी वजाहत की परवरदिगार अली आला ने, जो दस्ते कुदरत न समझ सकता हो बेयदहिल मुल्क में जिसे परेशानी और घबराहट हो, उसके लिए खोल के आयत ने अपने आप को बयान किया वहुआ अल्लाह कुल शय कदीर। ये लफ्ज कुल को देखिए, कुल जुज नहीं, पार्ट नहीं, एक हिस्सा नहीं, वह हुआ अल्लाह कुल शय कदीर। और उसकी कैफियत यह है कि अगर तुम्हें यदहिल मुल्क से घबराहट होती है उसके दस्ते कुदरत से, तो कम से कम इसको तो पहचानो कि वो जात कि जो हर शय पर अदीर है, हर शय पर कुदरत रखती है, हर शय पर उसका दख्तरस है, हर शय उसके तसर्रुफ में है, हर शय उसके इख्तियार में है। बहुत मुश्किल होता है अज़ीज़ाने मोहतरम कि ज़बान अरबी उसका उर्दू तर्जमा और उस तर्जुमे को राज़ कर दिया जाए, उर्दू बहुत मुश्किल है। मगर इसके बावजूद आप तन्हा किसी जबान के कारी हो या बोलने वाले हो, बाइलिंगुअल हो, ट्राइलिंगुअल हो, क्वाड्रालिंगुअल हो, आपके पास यहां तक कि आपको सात जबानें आती हो, तब भी जब कुरान का तर्जमा करने पर आप आए तो घबराहट ही घबराहट होती है कि कौन सा वो मौजू लफ्ज हो कि जो उसके ताल्लुक से मकबूल हो जाए, मशहूर नहीं मकबूल हो जाए, इसलिए तो कबूल कर वो करता है उसको, यानी जो कुछ आप बयान कर रहे हैं जब तक कि ये मकबूल ना हो उस वक्त तक इबादत का कोई मकाम नहीं। कबूलियत चाहिए, शर्त कबूलियत जब तक वो ना बख्शे। और फिर कौन है वो? लिल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला वहुव अज़ीज़ुर रहीम। वो कौन है? वो वही कि जिसने मौत व हयात को खलक किया और ये खिलकत मौत व हयात इस बिना पर नहीं है कि वो अपनी मुतलकुल इनामियत को जताना चाहता है, बल्कि इस बिना पर है कि सहूलत तुम्हारे लिए इसमें रखती है, खल्क हमने किया है, मगर इसको खल्क करने के बाद हम ये चाहते हैं कि तुम अपने हुस्न अमल पर नजर रखो, जो तुम अहसनो अमला। और ऐसे नहीं है कि हुस्न अमल कौन करता है, ले यब्लुवकुम तुम्हें मुब्तला करें, इम्तिहान से गुजारे, आजमाइश से गुजरो। ये तिलकत मौत व हयात की जो हो
बुनियादी वजह यह है कि तुम्हारा इम्तिहान लिया जाए, तुम हमारा इम्तिहान न लो, हम तुम्हारा इम्तिहान लें। तुम हमारे दस्ते कुदरत पर निगाह न रखो कि तुम्हें जेब नहीं देता, मखलूक को जेब नहीं देता कि आजिब पर नजर रखे। यह आजिब के लिए लाजिम है कि वो मखलूक पर नजर रखे। ये मुल्क की तारीफ में सब कुछ है, ये मुल्क की तारीफ में गिरते गिरते और कटते कटते मुल्क कंट्री रह गया। किंगडम से चला था तर्जमे में और मौजूदा दौर में आके तो कंट्री रह गया। वो कंट्री जो ज्योग्राफियाई हुदूद की हामिल है, वो कंट्री जिसके ज्योग्राफियाई हुदूद में तगैयुर मौसम की सूरत में हो जाता है कभी कभी, वो मुल्क कि जिसके ताल्लुक से आज की सिविलाइज्ड सोसाइटी ये कहती है कि अगर इन्वेजन भी हो जाए तो उसमें कोई मुजायका नहीं है। कौन से ये हतमी होते हैं ज्योग्राफियाई हदूद, इसमें क्या रखा है कि अगर बदलते हैं तो बदल जाए। लेकिन वो जिसने तसव्वुर मुल्क दिया, वो जिसने तसव्वुर मिल्क दिया, वो जो खुद बादशाह हो, वो कि जिसने हाकिमियत और मिल्कियत का तसव्वुर आला दिया, उसने फकत ये कहा कि अगर उसके दस्ते कुदरत में है तो ये मुल्क कभी नहीं बदलता, ये कभी नहीं बदलता। ज्योग्राफियाई हुदूद को तो छोड़ दीजिए, ये तसव्वुर ही नहीं बदलता। बेयदिल मुल्क बहु अला कुल्ले शय कदीर, मुल्क वो कि जिसका मालिक साहिब कुदरत हो, मुल्क वो कि जिसका चलाने वाला साहिब इख्तदार हो और ऐसा मुक्तदिर जो लाजवाब हो, जो फना के इश्तियारे के नजदीक भी ना हो। इसकी कैफियत ये कि अजल से हो अब तक हो, उसका होना हतमी है, उसका होना यकीनी है और इस मुल्क का रहना अमर। हमारे लिए एक काम जो इस मौके पर मैं समझता हूं कि बहुत जरूरी है और वो ये है कि इस एक लफ्ज को देखिए, मैं अपनी इन्हीं दो तकारीर में एक बात आपसे कह चुका हूं कि मक्की सूरा है और नुज़ूली तरतीब में 77वां सूरा है। और आज एक और बात अपने नौजवान सुनने वालों की खिदमत में पेश करूं कि ये 29वें पारे की एक इब्तिदा भी है और 29वां पारा इसी सूरे से शुरू भी होता है। इस ताल्लुक से एक बात और याद रखिए, दिलचस्प बात है, इदारे के डाटा के ताल्लुक से है, उसे भूलना नहीं चाहिए कि 29वें पारे की शान ये है कि सारे सूरे यानी 67वां सूरा है सूरह मुल्क, 77वां सूरा है वो सलात, वहां तक जाना है पारे को, यानी कुल अब अगर 67 to 77 ये सूरे मौजूद हैं 29वें पारे में, सिवा एक सूरे की जो सूरह तहर है सारे सूरे मक्की 29वां पारा। 76वां सूरा सूरह तहर इसके मुकाबले आपके सामने जाने के पूरा इल्म है और खुला हुआ है कि किसका तस्करा है और किन किन का तस्करा है और किन किन हस्तियों का तस्करा है सूरह तहर में। उस ताल्लुक से मुफस्सिरीन ने कहा यह सूरह ला महाला मदनी सूरह है, सिवा एक सूरे के 29वें पारे में सब के सब सूरे मक्की, इसके बरखिलाफ 28वां पारा कुल का कुल मदनी सूरतों पर अपनी। ये सिर्फ इसलिए मैंने कहा कि कुरान के मिजाज को समझने वाले अगर कभी कभी कुरान पढ़े तो जरा सा यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से पहले भी अगर उस इबारत को जो अरबी में होती है जिसमें रुकू का तस्करा है, जिसमें आयात का तस्करा है और जिसमें मकाम नुज़ूल का तस्करा है, उस पर भी नजर रखें। इसलिए कि ये बहुत जरूरी, ये बहुत जरूरी, अगर 29वें पारे के कुल सूरों को ये समझ के पढ़ लिया जाए कि सबके सब मक्की हैं तो सूरह तहर की हैसियत क्या रह जाएगी आपके ख्याल में, महल नुज़ूल के एतबार से या मकाम नुज़ूल के एतबार से, तो जरा सी हैरानी होती है। पहला ये मैंने एक बात इस ताल्लुक से कर दी। अब कुरान को आसान तरीका देखिए क्या है, और वो आसान तरीका इतनी
مثالیں موجود ہیں کہ اگر میں بیان کرنے پہ آ جاؤں تو پورا وقت چاہیے، شاید مجھے تقریر چاہیے کہ معصومین سے جب رجوع کیا ہے عامت المسلمین نے کہ اس آیت کی ذرا سی تفصیل کو بتا دیجیے، تو خدا شاہد ہے کہ مزاج معصوم یہ کبھی نہیں رہا کہ سن لو مجھ سے تفصیل کہ میں کہہ رہا ہوں، نہیں، دو باتوں کو مجموع سے خاطر رکھا ہے معصوم نے ہمیشہ تفصیل. پہلی بات یہ کہ خود سند نہیں بنتے بلکہ اپنے آبا کو سند بناتے ہیں. یہ علم رجال اس فکر کی انسپریشن کا نتیجہ ہے. حدیث میں علم رجال یہ نہیں جانتے ہمارے مسلمان بھائی کہ یہ انسپریشن آتی کہاں سے ہے. یہ انسپریشن آتی بزرگوں سے. بزرگوں کو جہاں سلیقہ نہ ہو کہ اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ کریں تو وہاں ظاہر ہے کہ اولاد کو کیا کہ وہ اپنے آبا کا تذکرہ کرے. ہمارے بزرگ یعنی امام حشتم سے کسی نے اگر کوئی حدیث کو نقل کیا، حدیث سلسلہ صحیح، بڑی مستقل حدیث ہے، مستند حدیث ہے کہ آج نیشاپور میں جائیے تو اہلیہ نیشاپور اس حدیث سلسلہ الذہب سے واقف ہے. وہ حدیث بیان کرنے والا یہ کہہ کے بیان نہیں کرتا کہ میں یہ کہہ رہا ہوں، نہیں، مجھ سے میرے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، یہاں تک کہ اس کو مسلسل کیا مولا کائنات. یہ تو سلسلہ امامت. بات یہیں ختم نہیں ہوتی اس لیے کہ معصوم جانتا ہے کہ وہ امامت جو انسانوں سے کٹ کے رہے وہ امامت نہیں ہوتی. تو اب امیر المومنین جس سے جب کوئی بات کو نقل کرے گا اور خود معصوم جب نقل کرے گا تو پھر یہ نہیں کہے گا کہ یہ میرے جب کہتے تھے، نہیں، جب کون ان سے میرے جج نے کہا وہ کون ہے، اپنی مرتبہ ہے. فقط یہی نہیں، یہ سلسلہ باقی رہتا ان سے جبریل امین نے کہا، اور جبریل امین یہ کہتا ہے کہ خدا خود یہ فرماتا ہے. تو کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی ماننے والے جب یہ کہتے ہیں نا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ کلمۃ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فقط وہ براہ راست مخلوقات سے نہیں کہتا بلکہ بتوسط جبریل امین بصورت اپنی مرتبت بوسیل امیر المومنین پوری ذریت میں اس کو نقل کرتا ہے. یہ جہاں مزاج ہو آپ کا، وہاں پہ آپ جب کوئی بات کو نقل کرتے ہیں تو اس طرح سے نہیں کہ یہ میں کہہ رہا ہوں یا یہ میں نے سنا، نہیں، اس سے سنا، کیوں سنا، کب سنا، سننے میں طہارت کتنی تھی، لینے والا کتنا طاہر تھا، جس کو دے رہا ہے وہ کتنا طاہر ہے. اس احتیاط کے نتیجے میں ایک واقعہ نقل ہوتا ہے ایک. تو معصوم کا مزاج یہ ہے کہ آبا کا تذکرہ کرتے ہیں. اور دوسری بات معصوم کے متعلق بتاؤں آپ کو کہ قرآن کی تفسیر کو قرآن ہی سے کیا ہے. عجیب بات ہے. یہ کون کر سکتا ہے؟ دیکھیے آج کی تقریب بھی مجھے نہیں معلوم کہاں مجھے لیے جا رہی، مگر یہ ضروری سمجھتا ہوں، یہ میں ضروری سمجھتا ہوں بتانا. آبا کا تذکرہ، اپنے جد کا تذکرہ پہلی صورت ترویج علم کی مبلغ علم سے حقیقت علم کے لیے، اور دوسری بات یہ کہ قرآن کی تفسیر قرآن ہی سے بیان کرے. یہ دست قدرت کسی اور کا نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ عصمت و طہارت کی منزل پر نہ ہو. اور جو عصمت و طہارت کی منزل پر ہوتا ہے اس کے سامنے قرآن اور آنکھ میں نہیں ہوتا، بلکہ قرآن اس کے سامنے مسطح ہو جاتا ہے. ہمارے پاس کتابی صورت ہے، معصوم کتاب کے اوراق نہیں پلٹتا. کسی کے ذہن میں بھی یہ نہ ہو، آپ جمع قرآن کی جو بھی گفتگو کریں وہ ان کے لیے ہے جو خطا کار ہوتے ہیں، کہ انہیں ڈھونڈنا پڑتا ہے. معصوم نہیں ڈھونڈتا، معصوم کے علم میں ہے، اس لیے کہ اس کی ذات پر بنا علم ہے. یہ مشکل لفظ نہیں ہے، ہاں، مگر اس میں ایک بنیاد ہے جو میرے عقیدے کی بنیاد ہے، جو آپ کے عقیدے کی بنیاد ہے.
یہ چلتے ہوئے مسافروں کا عقیدہ نہیں ہے، یہ قیامت تک رہ جانے والوں کا عقیدہ ہے. یہ 50-60 سالہ زندگی کے سامنے کو سامنے رکھ کے عقیدہ تشکیل نہیں دیا گیا کہ بس تمہاری عمر گزرنی ہے تو یوں سمجھ لینا. نہیں، صرف تمہارے سمجھنے سے نہیں ہوتا، تمہاری اولاد کو بھی سمجھنا. جس طرح تمہارے اجداد نے سمجھا اس طرح تمہاری اولاد کو سمجھنا. تو قرآن کتابی صورت میں دنیا کے لیے مدون ہوا ہو، لیکن معصوم جس کے جب کے قلب پہ نازل ہوا ہے اسی قلب کا ایک حصہ ہے. کیسے؟ کیسے کہ خود جج نے کہا اس کا خون میرا ہو، اس کا پوست میرا ہو. آپ یہ سمجھ رہے ہیں نا؟ آپ پڑھ رہے ہیں مسلسل حدیث کے ساتھ پڑھ رہا ہوں. کیا چیزیں آپ تک پہنچ رہی ہیں؟ یہی نا کہ ایک شور اس کی اتنی شعائیں، سورج ایک ہی ہے لیکن اتنی شعائیں کہ جس کے نتیجے میں آج ہم کو اطمینان ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک ملک کو بتانے والے، دنیا حیران ہے کہ ملک کے تعلق سے نہیں معلوم کون سی فلسفیانہ گفتگو ہونے والی ہے، ملک کے تعلق سے نہیں معلوم کون سی عارفانہ گفتگو ہونے والی ہے، ملک کے تعلق سے نہیں معلوم کون سی صوفیانہ گفتگو ہونے والی ہے. ہمیں ضرورت نہیں ہے، نہ کسی صوفی کی ضرورت ہے نہ کسی عارف کی ضرورت ہے. جب آپ کے سر پر آپ کا امام قائم ہو تو وہاں پہ کسی کی حاجت نہیں ہوتی. ارے یہ تو وہ ہے کہ جس کی خدمت میں ہم حاجتیں پیش کرتے ہیں، استغاثہ طلب کرتے ہیں، اپنی آواز اس کی بارگاہ میں بلند کرتے ہیں. اور یہی تو کہتے ہیں پالنے والے تو بہتر جانتا، تو بہتر جانتا. تو اب میں کل کی تقریر کے لیے ایک سوچ آپ کے حوالے پر، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے مستقل آنے والے ذرا سا اس پہ نظر ڈال کے میں اس کو اپنے لیے خود چیلنج سمجھتا ہوں. تنہا گفتگو کرنا، ظاہر ممبر کے تعلق سے ایک بات یاد رکھیے کہ ممبر ایک مونولوگ والی کیفیت، خود کلامی والی کیفیت ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. مگر میں قائل ہوں ڈائلاگ، اور یہ موجودہ تناظر میں نہیں کہہ رہا ہوں، طبیعتاً کہہ رہا ہوں کہ جب تک مکالمہ نہ ہو اس وقت تک وہی مباحث مکمل ہی نہیں ہوتا. تو لفظ ملک کو اگر سمجھنا ہے 66واں سورہ ملک، مگر سمجھائے گا یہی قرآن مکی سورہ 66واں سورہ حضوری ترتیب میں 77واں سورہ، اس کو سمجھائے گا سورہ آل عمران مدنی سورہ ان کم عقلوں کے لیے کہ جن کو اس وقت بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ یدہ الملک جب کہا پچھنا مطلب کیا ہے. تو ان کی ایک آسانی کی سورت آل عمران میں تھی قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء تنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. آل عمران نے کل صورت پیش کر دی ان اذہان کے لیے جو نہ منشا کو سمجھتے ہیں نہ مشیت الہی کو سمجھتے ہیں. آسانی ہمارے، آسانی ہمارے. اور آخری وقت ہے میری تقریر کا، ہم گفتگو کو انشاءاللہ کل یہاں سے شروع کریں گے. ان ہمارے سننے والوں کے کہ جو بڑا حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا عجیب بحث ہے قرآن مجید میں، کبھی انشاء کے ساتھ کبھی منشا کے ساتھ کبھی ان اللہ شاہ کے ساتھ، یہ ایک عجیب و غریب بحث ہے. تو اس میں چلتے چلتے دو باتیں دیکھیے، جہاں کہیں لفظ منشا آ جائے تو اسے سبب جانی، جہاں لفظ مشیت آ جائے تو اسے مرضی رب سمجھی. فرق ہے، فرق ہے. ہمارے پاس لفظوں کا بے دلیل استعمال ہوتا ہے، یعنی منشا مشیت کی جگہ، مشیت منشا کی جگہ، سمجھ میں نہیں. سننے والے لازم ہے کہ جب وہ دو لفظوں کو قرآن کے تعلق سے پڑھیں حتمان تو یہ ذہن نشین کر
کہ جب کبھی لفظ منشا استعمال ہوا تو وہ سبب, وہ سبب ہے, اور وہ کون ہے؟ مسبب الامر, مشیت, مرضی حق تعالی, مرضی معبود یعنی مرضی رب. یہ مشیت ہے, یہ مشیت ہے. ہم اپنی بے تکلف گفتگو میں بھی یہ نہیں کہتے کہ یہ میری مشیت ہے. نہیں نہیں, اس لیے کہ اس لفظ کا اطلاق کل کا کل مرضی مولا پر ہے, ہم پر نہیں ہے. ہم کبھی اس لفظ کو استعمال نہیں کرتے, ہمیں مجال نہیں, ہمیں اختیار نہیں کہ ہم یہ کہیں میری مشیت نہیں. نہیں نہیں, منشا زبان اردو نے اس قابل آپ کو بنا دیا کہ آپ اس لفظ منشا کو استعمال کریں. حالانکہ ایک غلط لام فصیح صورت میں استعمال ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود یاد رکھیے کہ منشا بمانی سبب, مشیت بمانی مرضی رب. اس میں اب اس کو میں ڈیمونسٹریٹ اگر کروں تو قرآن نے تو نہیں معلوم کتنی مرتبہ کہا. اس میں نہیں بھول سکتے آپ ابراہیم و اسماعیل کا مکالمہ, نہیں بھول سکتے. انشاءاللہ ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. جب باپ بیٹے کو آمادہ ہو کہ اللہ کی راہ میں قربان کرو, اور بیٹے سے پوچھا کہ تم بھی تو بتاؤ, تو بیٹے نے سوائے اس کے کہ اسے حکمت الہی اور مشیت کا محور نہ, صرف یہی کہا, بابا آپ مجھے ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. حکم آپ کو مل رہا ہے, حکم مجھے دے رہے ہیں, تو میرے پاس ایک ہی صورت ہے اس حکم کو ماننے کے تعلق سے کہ میں اس کی مشیت کو انووک کروں. میں اس کی مشیت اور اس کے منشا کو اس طرح سے طلب کروں کہ میرے لیے وہ خیر ہی خیر ہو جائے. صابرین خیر کی آخری منزل کا نام ہے. بیدک خیر, شر نہیں ہے اس کے, اس کے دست قدرت سے شر ظاہر نہیں ہوتا. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, من المقبولین نہیں نہیں, صبر کرنے والے. آپ مجھے اللہ نے چاہا تو پائیں گے, عام ترجمہ. یہ ابراہیمی سلسلہ تو حیرانی نہیں ہوتی, شب جمعہ بھی دے دو طبقے دوں گا کہ جب روضہ رسول پہ پہنچے حسین ابن علی اور ایک مرتبہ دونوں ہاتھ دعا کے لیے بلند کیے, اور دعا بھی کیا دعا ہے کہ جس میں فقط یہ کہ پالنے والے الہی قد حضر من الامر ما قد علمنا, وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہو, اور پروردگار میرے لیے تو وہ پسند ہے کہ جو سب سے بہترین ہونے, اور ایک مرتبہ وہ جو ماوا ملیا ہے جس کی خدمت میں گئے ہیں, ایک مرتبہ شریع مقدس سے ایک آواز بن گئی کہ حسین ان اللہ شاہ ان یرا کا قتیلا, پروردگار کا یہ ظاہر ہے کہ مسبب الاسباب ہے, ایک سبب کی صورت ہے, لیکن اس کی مشیت مطلقہ نے یہ طے کیا کہ تو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے. اور فقط یہ نہیں, ان اللہ شاہی ذرا ہن سبایا, وہ جو پردے عصمت و عفت و طہارت میں ہیں ان کے تعلق سے کیا اس کی مرضی ہے؟ اس کی مرضی ہے کہ یہ قیدی بن. ان اللہ شاہی ذرا ہن سبایا, پروردگار علی اعلی ان کو قیدی دیکھنا چاہتا ہے. یزید کی مرضی نہیں ہے, یہ امتحان کا عالم ہے. کسی نے مجھ سے ابھی دو روز پہلے, وہ سارے سب نہیں تشریف رکھتے نظر نہیں آتے, وہ کہنے لگے کہ یہ کہ قیدی بن کے گئی, اور یہ بھی کہا گیا کہ بہت مشکلیں اور بہت صعوبتیں اٹھائی ہیں,
और शाम के तालुक से तो बाकायदा ये कहा है तीन मरतबा कि सबसे ज्यादा मुसीबतें कहां पड़ी शाम में, शाम में। तो फिर ये दूसरी मरतबा सैदानी फिर शाम क्यों गई है? मैं अपने सुनने वालों से एक मारूजा करता हूं, वो ये कि जिसके मुतालिक मुकद्दरात में ये तय हो चुका हो इन्नल्लाह शायरा हुन्ना सवाया, उसके ताल्लुक से बाहमी गुफ्तू गुफ्तगू सेव नहीं देती, ये गुफ्तगू मुनासिब नहीं है। ये ऐसे ही है जैसे कि कोई ये कहे अपनी मर्तबत के ताल्लुक से कि इतनी अजियतें उठा के मक्के से आए तो फिर दोबारा मक्के क्यों गए? ये अजीब बात, मैं कोई जवाब नहीं दे रहा हूं, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं मशीयत इलाही को चैलेंज करने के मुतरादिफ। अगर हराम है इस्मत हो इफ्फत हो तहारत के किसी मुंह को आप अपने तौर पर यह तय करने की कोशिश करें यूं किया तो यूं क्यों हुआ? इनके लिए ये तय हुआ हो 28 रजब को निकल रहे थे इन्नल्लाह शाह यरा का कतीला और इन्नल्लाह शाह अई यरा हुम न समाया, उनके लिए माजूरी नहीं है, कोई मजबूरी नहीं है, बस एक जो परेशानी है इमाम ज़ैनुल आबिदीन को उसको हम अगर उस दर्द को किसी सूरत बांटने आए वो तभी तो फरमाते हैं कि कत्ल होना कत्ल हो जाना अल्लाह की राह में मारे जाना ये तो हमारे मिजाज का हिस्सा है शुरू से शुरू से, मगर जो हमने नहीं देखा खुदा की कसम हमने कभी अपने घर की औरतों के सरों से चादरों को उतरते हुए नहीं देखा, हमने कभी अपनी मुकद्दरात से इस वक्त के सरों से चादरों को खींचता हुआ नहीं पाया था, जबकि कैफियत ये थी कि मेरी फूफी ये कह रही थी अरे हमारे सर खुले हुए इनसे ये कहो कि खुदा के लिए सरे हुसैन इब्न अली को जरा सा आगे लेके चले ताकि दुनिया हमारे खुले हुए सरों का नजारा ना करे हुसैन के कटे हुए सर को देखो। परेशानियों को दूर कर, जो बीमार उनको शफा कामिल अता कर, जो बेरोजगार में रोजी मुहैया कर, रोजगार में कोई कम न दे सिवा हमें आले मोहम्मद के तादीफ फरमाओ।